अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, पेश खिदमत है हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और मेरे साथ शो में शामिल है नाजिया और हम सबको बहुत प्यारे, बहुत अजीज़ी। आज हस्बे हाल में शामिल है लम्हा फ़िक्रिया, हस्बे डाक, खबरों पर अजीज़ी साहब का तबसरा और खुसूसी इंटरव्यू। मगर सबसे पहले बात करेंगे पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमत और सियासतदानों के बदलते हुए तेवरों पर। हाय मेरे अमाल का यार, बंदा ये भी नहीं कह सकता कि ये पेट्रोल को क्या आग लगी हुई है। पेट्रोल को तो आग लगे तो बड़ी खतरनाक हो जाती है, मगर यार इसकी कीमत को क्या आग लगी हुई है। इसकी क्या, बल्कि हर चीज की कीमत आसमान पे चढ़ गई है। चीनी देखो कहाँ पहुंच गई है, सब्जी गोश्त कहाँ पहुंच गया, कपड़ा देखो कहाँ पहुंच गया। यार उधर सियासतदान दूसरी तरफ गठजोड़ कर रहे हैं, मीटिंगें कर रहे हैं, रात के अंधेरे में मुलाकातें हो रही हैं, एक दूसरे को सुने भेज रहे हैं। अगर वो चल के आ जाए तो सुलह हो जाएगी, अगर वो चल के आ जाए तो सुलह हो जाएगी। यार ये अवाम के पास किसने चल के आना है? अवाम तो इनमें से जिसके पास भी चल के जाती है वो आगे से दौड़की लगा देता है। अवाम को इन चीजों से क्या मतलब, किसने चल के जाना और किसकी सुलह होनी है और किसने रात को किसको मिलना है जाके। अवाम को तो महंगाई का स्यापा पड़ा हुआ है, उसकी तरफ को ध्यान नहीं दे रहा। नहीं, वैसे मैं तुम्हारी इस बात से इत्तेफाक नहीं करता कि अवाम को इन बातों से कोई गर्ज नहीं है कि कौन सी नई सियासी जमातें बन रही हैं और हुक्मरान क्या कर रहे हैं, पार्लियामेंट में क्या हो रहा है, और अवाम को सिर्फ जो है वो अपने पेट की पड़ी हुई है। ये एक ऐसी दलील है, शुरू से ही ना जरूर करता है। और मेरी बात तो सुनो, और तुम्हारी बात को ये डोर सिर्फ तुम्हारी वजह से आज तक इसको फ्लाइंग किक नहीं मार सका। मेरी वजह सुनो तो सही, मारी जाती नहीं है इस उम्र में तुझसे। बात सुनो। कहने का मतलब ये है कि ये एक ऐसी बुद्धि किस्म की दलील है जो हर सियासी जमात अपोजिशन में रह के इस्तेमाल करती है अपने वक्त पर। यानी कि अगर कोई, जब भी कोई अदलिया का बहरान होता है तो उस वक्त हमारी हुकूमत ये कह रही होती है कि अवाम को इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि अदालत में क्या हो रहा है, पार्लियामेंट में क्या हो रहा है, बल्कि उसको सिर्फ अपने पेट से गर्ज है, उसके बिजली महंगी हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। इसी तरह अपोजिशन भी अपने वक्त पे इसी जुमले को दोहराती है। मैं ये समझता हूँ ये सारे सिस्टम की बातें हैं, और जो एक सिस्टम है वो जब भी बनता है या बिगड़ता है अवाम उससे इफेक्ट होते हैं, उसी के नतीजे में तो महंगाई होती है या कम होती है। सही, इसका मतलब है कि अवाम इन सारी चीजों में इंटरेस्टेड है। नहीं, अगर इंटरेस्टेड नहीं है तो अवाम को इंटरेस्टेड होना पड़ेगा या अवाम को इंटरेस्टेड होना चाहिए, और मेरा ख्याल है कि अवाम इंटरेस्टेड है भी। ये कहना कि अवाम बिल्कुल ला ताल्लुक है इन सारे मामलात से, मैं नहीं ये समझता कि ठीक बात है। ये तुम्हारे जैसे जो टाई शाई वाले बाबू है ना, वो इंटरेस्टेड है। लोग बेचारे तो तनिया थोम गड्ढे से ही नहीं निकल रहे। यार अवाम के यही मसाइल तो हुक्मरानों का फर्ज है कि वो ऐवानों में बैठकर तय करें और महंगाई की शिद्दत को कम करने की कोशिश करें। लेकिन मसला वहां पे शुरू होता है जब अवाम को अखबार के एक ही सफ़े पर ऊपर या सबसे लगी हुई वो खबर पढ़ने को मिलती है कि आज एलपीजी की कीमतों में 12 रुपए फी किलो इजाफा हो गया है, और चीनी की कीमत जो है वो 95 रुपए तक जा पहुंची है, और घी की कीमत में 6 रुपए फी किलो इजाफा हो गया है। और उसके बिल्कुल नीचे खबर पढ़ने को मिलती है कि पिछले 30 माह के दौरान वजीर आजम हाउस की तज़य्युन और आइश पर 7 करोड़ 40 लाख रुपए खर्च हो चुके हैं। वजीर आजम हाउस पे? जी जी, मैं सदके जाऊं, वाह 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 वाह। कितने करोड़ खर्च हुए? 7 करोड़ 40 लाख रुपए। हो सकते हैं यार, सर्दियां गर्मियां आती हैं तो प्लस्तर उखड़ जाते हैं। और दूसरी तरफ हमें यह खबर सुनने को मिलती है कि वजीर आजम साहब ये ऐलान फरमा रहे हैं कि अरकान असेंबली को मुफ्त प्लॉट दिए जाएंगे अगर अपोजिशन रजामंद हो जाए। अपोजिशन क्यों रजामंद नहीं होगी? अपोजिशन का और हुकूमत तो मिलकर एक खेल खेल रहे हैं। बच्चा बच्चा इस मुल्क का जानता है कि ये तमाम लोग अपने मफादात के लिए पल भर में इकट्ठे हो जाते हैं। यार अब एक एक प्लाट भी नहीं मिलना तो इस कारोबार का क्या फायदा भाई? फिर ये जो सियासत है। अच्छा, सितम बलाए सितम ये यार इस तरह के लफ्ज ना बोलो, फिर मैं अपने आप को नालायक महसूस करना शुरू तो ठीक ही समझोगे ना जो समझोगे यार। मेरी बात सुनो, प्रॉब्लम ये है कि अगर हुक्मरानों की बॉडी लैंग्वेज में, कोई लहजे में कोई माजरत नजर आ रही हो, कोई इस तरह की आवाम के साथ हमदर्दी का पहलू नजर आ रहा हो, तो आवाम की तकलीफ में कदरे कमी वाक़ हो जाती है। लेकिन जब आवाम ये देखते हैं कि हुक्मरान हमारे से, हमारे मसाइल से, हमारी तकलीफ से कोसों दूर है और बिल्कुल वो अपने अलल्ले तलल्लों में पड़े हुए हैं, तो फिर आवाम की तकलीफ में इजाफा हो जाता है। अभी 2 दिन पहले तुम देखो, हमारे जो वफाकी वजीर खुराक है नजर गोंदल साहब, वो फरमाते हैं कि चीनी जो है ये तो एक लग्जरी है और गरीब आवाम जो है वो चीनी छोड़ दे। वैसे सर ये बात तो नहीं हुई करने वाली। ये वही बात है ना कि जनरल मुशर्रफ साहब, जिनको हम कोसने देना अपना फर्ज समझते थे सुबह दोपहर शाम, उसके दौर में जब टमाटर एक दफा 100 रुपए किलो हो गए थे तो मुशर्रफ साहब ने फरमाया था कि मैं क्या करूं, अवाम टमाटर इस्तेमाल करना छोड़ दें।
تو کیا فرق ہے آپ کی جمہوریت میں اور مشرف کی آمریت میں؟ بالکل صحیح. کیا بھائی ٹماٹر استعمال کرنا چھوڑ دے تو ہانڈی میں کیا ٹیبل ٹینس کا گیند ڈال دیا کرے, اوپر سے ڈوئی کی تھام پہ اس کو راکٹ کے ساتھ ایسے ایسے کرتے رہے. تم صرف اس بات پہ غور کرو کہ اس ملک کے عوام بیچارے صرف سبزی کے لیے, دال کے لیے, روٹی کے لیے, گندم کے لیے ترس رہے ہیں, جو اس وقت 200 ملکوں میں سے غذائی پیداوار کے حوالے سے 25ویں نمبر پہ ہے اللہ کے فضل سے, اور جس کی صرف جو گندم کی پیداوار ہے وہ مجموعی طور پر براعظم افریقہ اور جنوبی امریکہ میں کل اجناس کی پیداوار سے زیادہ ہے. لو اندازہ لگاؤ ذرا, اتنی پیداوار ہونے کے باوجود اگر پھر نہیں کوئی چیز سستی ہو رہی یا مل رہی تو پھر ہم ان کی جالی یہ جو ٹکرو ٹکری ہو رہے ہیں اس کو ہم کیا کریں جی؟ عجیب قسم کی اتحادی سیاست ہے. ایک طرف عوام بیچاری بری طرح بلبلا رہی ہے اور دوسری طرف آپ کا جو احتجاج ہے وہ چند ایک اخباری بیانات سے آگے نہیں بڑھ رہا. بھئی اگر آپ حکومت سے کوئی بات منوانا چاہ رہے ہیں, اگر آپ کو واقعی عوام کی تکلیف کا احساس ہے تو اس کے لیے کچھ تو ایسا کر کے دکھائیں کہ عوام کو بھی احساس ہو کہ ان کے حقوق کی کوئی ترجمانی کر رہا ہے, ان کے حقوق کی کوئی آواز بلند کر رہا ہے. کوئی آپ کا جب کوٹے کا معاملہ ہوتا ہے, جب آپ کے پاور شیئرنگ کا معاملہ ہوتا ہے, پھر تو آپ آخری حد تک جانے کے لیے بےتاب ہو جاتے ہیں. لیکن عوام پر جو مہنگائی کا بم گرا ہوا ہے اس پر کوئی بھی سالڈ انداز میں, ٹھوس انداز میں بات نہیں کر رہا. اور اس ساری چلاکی کا نام رکھا ہوا ہے فرینڈلی اپوزیشن. نہیں, یہ تو میں ابھی اتحادی سیاست کی بات کر رہا ہوں, اور مرشد پاک کا جو اشارہ تھا وہ بھی اپنے اتحادیوں کی طرف تھا. تمہارا اشارہ غالباً نون لیگ کی پالیٹکس کی طرف ہے, وہ بھی اس کا بھی یہی حال ہے کہ ایک طرف جو ہے وہ دھواں دار قسم کے بیانات ہیں, لیکن اس معاملے پر جب مہنگائی کا معاملہ آتا ہے, پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کا معاملہ آتا ہے, اس وقت انہیں لانگ مارچ کیوں یاد نہیں آتا. اور پھر وہ چودھری نثار علی خان صاحب فرماتے ہیں کہ لانگ مارچ کوئی مذاق تھوڑا ہے جو ہم آئے روز چل پڑا کریں, لیکن جب پاور شیئرنگ کی بات آتی ہے اس وقت لانگ مارچ سے اگلا جو سٹیپ ہے وہ بھی آپ اٹھانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. سر اس لیے حکومت کا لہجہ چینج ہوا ہے اتحادیوں کے حوالے سے؟ بالکل, میں نے تو یہاں تک سنا ہے کہ 2 روز پہلے جب ایم کیو ایم کے ارکان نے واک آؤٹ کیا اسمبلی سے تو کچھ حکومتی ارکان اٹھے ہیں ایم کیو ایم کو منانے کے لیے, تو وزیر اعظم نے اپنے ارکان کو روک دیا ایسا کرنے سے. تو یہ بہت بڑی عکاسی ہے ان کے لب و لہجے میں تبدیلی کی. ظاہر ہے سر, اس لیے کیونکہ ان کے اپنے فائدے کی بات ہو رہی ہوتی ہے. تو ٹھیک ہے نا, تم اپنا اپنا کام کیوں نہیں کرتے؟ وہ ان کا کام ہے, وہ کرتے ہیں لانگ مارچ. تمہارا کام اگر بگڑ رہا ہے تو تم لوگ خود لانگ مارچ کرو. اتنے شریف اور اچھی حکومت, اتنے پیارے وزیروں کے اوپر الزام تراشی کرتے رہتے ہیں, شرم تو عوام کو نہیں آتی؟ اتنے مسکین اور درویش وزیروں کی حکومت میں تم لوگ عیاشیاں کرتے پھرتے ہو. کون سی عیاشی کر دی ہم نے؟ وہ بیچارے مرسیڈیزوں میں کھجل ہو رہے ہیں اور تم لوگ دیکھو کیسے نوالوں میں شوربے ڈال ڈال کے کھا رہے ہو. بلے بھائی بلے. وہ بیچارے دوائی کے لیے انگلینڈوں میں اور امریکہ میں کھجل ہوتے پھرتے ہیں اور تم لوگ ہسپتالوں کے تھڑے مل کے سوئے ہوئے ہو. بلے واہ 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 واہ. وہ بیچارے مسکین دیکھو یار, شوگر ٹیسٹ کراتے پھرتے ہیں اور تم لوگ چائے میں چینی پھینک پھینک کے پی رہے ہیں. ان بیچاروں کے بچے وہ ڈگری کا اتنا سا کاغذ کا ٹکڑا حاصل کرنے کے لیے پوری دنیا میں رول رہے ہیں, اور تمہارے بچے دیکھو واہ واہ واہ, تریکوں کے نیچے ایسے چوڑے ہو کے پڑھ رہے ہیں, پاس بکریاں بندھی ہوئی ہیں ان کے بھی مزے لے رہے ہیں. وہ مسکین بیچارے کنڈیاں لگا لگا کے, اندر اے سی لگا لگا کے بند کمرے میں بیچارے ٹھنڈے یا سوئے ہوتے ہیں, اور تم لوگ پوری ملک کی ہوا مل کے سوئے ہوئے ہو. صدقے جاؤں تمہارے. تھوڑا ظلم ہو رہا ہے امیروں اور وزیروں پر. دیکھو تو صحیح ذرا, بیچارے جال میں چڑھتے ہی تو عورت فٹاٹ کہہ دیتی ہے چلو بیلٹ باندھو, ادھر بیچارے باندھ کے بیٹھے ہوتے ہیں بیلٹ, اور تم لوگ کیسے بسوں کے پیچھے لٹکے ہوئے ہو کہ پوچھنے والا ہی نہیں تمہیں. دیکھو تو صحیح یار کیا ظلم ہے. بیچارے حکمران گھروں سے نکلتے ہیں, اگے پیچھے پولیسیں لگ جاتی ہیں مسکینوں کے, ساری سڑکیں خالی, نہ بندہ نہ بندے کی ذات. تم کو تھوڑی عیاشی کر رہے ہو, 200-300 گاڑی میں کھڑے ایسے ہارن پہ ہارن جا رہے ہوتے ہو. اتنے تم شوق ہے, گنو ذرا کتنی گاڑیاں ہوتی ہیں, خربوں کی گاڑیوں میں کھڑے ہوتے ہو تم لوگ. خالی سڑکوں پہ بیچارے کتنی اداسی ہے. اتنے مسکین حکمرانوں کو باتیں کرتے ہو, ان بیچاروں نے آج تک مچھر کا منہ نہیں دیکھا. ہائے ہائے ہائے, مچھر نہیں منہ لگاتا ان کو, اور تم لوگ ذرا دیکھو ہائے ڈینگی مچھر.
इंपोर्टेड मच्छर लड़वाते फिरते हो, वाह जी वाह। इन याशियों में पड़ गए हो यार तुम लोग। फजूल छोड़ दो याशियां, जो तुम आवाम हो ना, बेड़ा गर्क कर दिया तुम लोगों ने मुल्क का। याशियां जरा देखो, अपनी हुक्मरानों को बातें करते हो। उन मस्कीनों को इतनी सी पानी की बोतल मंगवाने के लिए फ्रांस त्यारा भेजना पड़ता है, इतना सा पानी बात। और तुम देखो क्या कर रहे हो, इतनी सी तुमने दाल पकानी होती है, उसमें दे पानी पे पानी, दे पानी पे पानी, दे पानी पे पानी, दे पानी पे पानी। तुम्हारे बाप का पानी यार। नाज़रीन, वक्त हुआ है कमर्शियल ब्रेक का, हाजिर होते हैं कुछ लम्हों बाद। यार थोड़ा सा पानी नहीं मिल जाएगा?